एक बहुत दूर एक गांव में एक लड़की रहती थी जिसका नाम निधि था। वो बहुत ही कामचोर, सुस्त और लालची लड़की थी। काम करने से उसको शदीद नफरत थी। वो हर रोज़ शाम को घर घर जाकर खाने के लिए भीख मांगती और खाना खाती। लेकिन गांव वाले अब उसकी इस आदत से बहुत ज़्यादा तंग आ चुके थे। उन्होंने मिलकर फैसला किया कि अब उसको खाने के लिए नहीं देंगे, क्योंकि ये उसका मामूल बन गया था। इस गांव में सब मर्द और औरतें सुबह से शाम तक काम करते, सख्त मेहनत करते और अपना और अपने बच्चों का पेट भरते। लेकिन निधि को आराम करने की इतनी आदत पड़ चुकी थी कि वो सारा दिन आराम करती और अपने नेल पेंट करती, क्योंकि उसको नेल पेंट करने का बहुत शौक था, जो कि वो लोगों से मांग के लाती थी। वो सोचती थी कि उसके पास काम करने की कोई वजह नहीं है, क्योंकि खाने को उसे मिल जाता है और हर चीज़ जो वो चाहती है मांग के ले लेती है। इसलिए वो अपने आप को क्यों मुश्किल में डाले और काम करे। वो शुरू से ही इंतहा की सुस्त और लालची खुदगर्ज थी। और फिर एक दिन ऐसा हुआ कि वो सुबह से शाम तक घर घर जाकर भीख मांगती रही, लेकिन उसको किसी ने भी खाने को नहीं दिया। हर किसी ने उसको देखकर अपना दरवाज़ा बंद कर लिया और उसको साफ कह दिया कि उनके पास उसके लिए खाने को कुछ नहीं है। वो बहुत हैरान हुई, क्योंकि ऐसा उसके साथ पहले कभी नहीं हुआ था। वो घंटों से मांग रही थी, लेकिन उसके पास खाने को अभी तक कुछ नहीं था। इस सब से वो परेशान हुई और घर चली गई। निधि ने भूखे पेट ही सोने की कोशिश की, लेकिन उसको नींद नहीं आई, क्योंकि भूख की वजह से उसके पेट में बल पड़ रहे थे। वो करवटें बदल के थक गई तो आधी रात को ही उठकर घर से निकल गई, ताकि गांव में देखे कहीं से कुछ खाने को मिले। तो वो फिर रही थी कि अचानक एक सुनसान रास्ते पर एक बूढ़ी औरत से टकराते टकराते रह गई। वो उस औरत से गिड़गिड़ाने लगी कि मुझे बहुत सख्त भूख लगी है, अगर आपके पास खाने को कुछ है तो मुझे दें। बूढ़ी औरत को उस पर बहुत तरस आया। उस बूढ़ी औरत ने उससे कहा कि चलो मेरे साथ। निधि बूढ़ी औरत के साथ चलने लगी। वो चंद मिनट तक चलते रहे, लेकिन उसका घर नहीं आ रहा था। निधि भूख से निढाल हो रही थी। वो बूढ़ी औरत से कहने लगी कि मुझे नहीं लगता कि अब मुझसे और चला जाएगा, कितनी दूर है घर। बूढ़ी औरत ने उसको कोई जवाब नहीं दिया और चलती रही। फिर वो लोग एक छोटी सी झोंपड़ी के पास पहुंचे, जो कि उस बुढ़िया की थी। बुढ़िया ने उससे कहा, अंदर आ जाओ। बूढ़ी औरत ने एक खाने की प्लेट रखी और कहा कि बस यही एक प्लेट है खाने की, और मैं भी सुबह से भूखी और थकी हुई हूँ, तो इसलिए हमें चाहिए कि और खाना पका लें, ताकि हम दोनों पेट भर कर खा सकें। अब हमारे पास दो ही रास्ते हैं, या तो इसी प्लेट पर गुजारा करें या और खाना बना लें। निधि ने बड़ी डटाई से वो प्लेट ली और सारी हड़प करके खा ली। बूढ़ी के लिए कुछ नहीं छोड़ा। वो बूढ़ी औरत इतनी हैरान होकर उसको देख रही थी कि कोई ऐसा खुदगर्ज भी हो सकता है। और वहाँ से जल्दी से निधि ने जाने की ये सोचे बगैर कि बूढ़ी औरत क्या खाएगी। घर पहुंचकर वो आराम से बिस्तर पर गिर गई और पुरस्कून होकर सोने लगी। उसको कोई शर्मिंदगी, कोई पछतावा नहीं था कि उसने बूढ़ी औरत के साथ क्या किया, जिसने उसके साथ नेकी की थी और उसको खाने के लिए दिया था। उसको बगैर शर्मिंदगी के बहुत सुकून की नींद आ गई। अगली सुबह गांव के सब लोग अपने अपने कामों पर चले गए, लेकिन निधि आराम से सोती रही। वो बस सोती रही। दोपहर से शाम हो गई। शाम को वो जागी और गांव में जाकर कुछ खाने के सोचने लगी। वो गांव में गई और घर घर जाकर खाने को मांगने लगी, लेकिन लोगों को उसे देखकर बहुत गुस्सा आया। सब ने उसको गालियां दी। उस निधि लोगों के मिन्नतें करती रही कि मुझे खाने को कुछ दे दो, लेकिन लोगों ने कहा कि जाकर काम करो, मेहनत से कमाओ और खाओ। निधि परेशान सी वापस घर आ गई।
اچانک اس کو اس بوڑھی عورت کا خیال آیا اور اس نے سوچا وہاں سے ضرور کچھ کھانے کو ملے گا۔ وہ اسی سنسان راستے پر چل پڑی۔ اس نے سوچا کہ کل کی طرح اس کو بوڑھی عورت مل جائے گی، لیکن وہ چلتی رہی یہاں تک کہ بوڑھی عورت کا گھر آ گیا۔ وہ جلدی سے بوڑھی عورت کے گھر میں داخل ہو گئی اور دیکھا کہ بوڑھی عورت نہیں ہے، لیکن کھانے کا برتن سامنے ہی پڑا ہوا تھا۔ لگتا تھا وہ بوڑھی عورت تازہ کھانا بنا کر کہیں کام سے گئی ہے۔ ندھی نے جلدی سے وہ کھانا اٹھایا اور گرم گرم کھانا کھانا شروع کر دیا۔ کھانا بہت لذیذ تھا۔ اس نے جی بھر کر کھانا کھایا۔ اس کا پیٹ بھر چکا تھا، لیکن وہ پھر بھی کھاتی رہی یہاں تک کہ کھانا ختم ہو گیا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ وہ اتنا پیٹ بھر کر کھا لے گی کہ گاؤں والوں سے مانگنے کی ضرورت ہی نہ رہے، کیونکہ 2 دن سے اس کو گاؤں سے کچھ نہیں ملا تھا۔ ندھی نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ سارا کھانا ختم کر کے وہ جلدی سے بڑھیا کی جھونپڑی سے نکل گئی اور تیز چل کر اپنے گھر پہنچ گئی۔ بوڑھی عورت جب واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کا برتن خالی پڑا ہوا ہے۔ وہ بہت حیران ہوئی کہ کون ایسا کر سکتا ہے، کیونکہ وہ صبح سے بہت زیادہ تھکی ہوئی تھی اور بھوکی تھی۔ وہ رونے لگی کہ اب وہ پھر سے اس کو پکانا پڑے گا، اور وہ اتنی تھکی ہوئی تھی کہ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی۔ بوڑھی عورت بہت زیادہ دکھ اور اذیت میں تھی کہ سارا دن تھکی ہوئی وہ واپس آئی ہے اور خالی برتن اس کا منہ چڑھا رہا ہے، لیکن پھر بھی اس نے ہمت جمع کی اور اپنے لیے کھانا بنانے لگی۔ دوسرے دن ندھی نے گاؤں میں جانے کی بھی زحمت نہیں کی اور سیدھا بوڑھی عورت کی جھونپڑی میں آ گئی۔ اس کو یقین تھا کہ یہاں سے کھانے کے لیے کچھ ضرور مل جائے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ سامنے ہی کونے میں کھانا پڑا ہوا تھا، جس کو دیکھ کر اس کے منہ میں پانی آ گیا۔ وہ جلدی سے کھانے کی طرف بڑھی۔ کھانا بہت ہی لذیذ لگ رہا تھا، تازہ پکا ہوا تھا اور مزیدار لگ رہا تھا۔ ندھی کھانے پر ٹوٹ پڑی اور جلدی کھانے لگی۔ کھانا کھاتے کھاتے اس کو اچانک احساس ہوا کہ وہ کھانا نہیں بلکہ زندہ کیڑے کھا رہی تھی۔ یہ کیا؟ اس کو یہ دیکھتے ہی متلی ہونے لگی، الٹی آنے لگی۔ اصل میں اس بوڑھی عورت نے کھانے پر کسی قسم کا جادو کیا ہوا تھا، جس سے اس کو کھانا بہت ہی خوشنما اور لذیذ لگ رہا تھا، لیکن اصل میں وہ زندہ کیڑے تھے۔ یہ سب دیکھ کر ندھی کی حالت خراب ہو گئی۔ اتنے میں بوڑھی عورت واپس آ گئی، جو کہ کہیں پاس ہی تھی۔ وہ ندھی کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوئی اور سوچنے لگی ایسا کوئی کیسے کر سکتا ہے کہ جس کی اس نے مدد کی تھی وہی اس کا کھانا چراتی تھی۔ اس نے دیکھا کہ ندھی کی حالت بہت زیادہ خراب تھی اور وہ رحم کی اپیل کر رہی تھی اور بوڑھی عورت سے معافی مانگ رہی تھی۔ وہ ایسے ہی خراب حالت کے ساتھ وہاں سے بھاگ کر اپنے گھر چلی گئی۔ ندھی نے بھیک نہ مانگنے کا فیصلہ کیا۔ دوسرے دن وہ جب اٹھی تو کھیتوں میں کام کرنے چلی گئی۔ وہاں سے وہ مارکیٹ گئی تاکہ وہ اپنے کھانے کے لیے خود کما سکے، اور اس نے اپنی باقی کی زندگی محنت کر کے گزارنے کا فیصلہ کیا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق سیکھنے کو ملتا ہے کہ کام چور بندے کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ ہمیں محنت سے کام کرنا چاہیے، محنت میں ہی عظمت ہوتی ہے، اور خود غرضی اور لالچ بالکل نہیں کرنا چاہیے، اور جو چیز آپ کی نہیں ہے وہ بالکل نہیں لینی چاہیے، کیونکہ وہ ہمیں مصیبت میں ڈال سکتی ہے۔